काश मैं एक लड़का होती, झल्ली बनकर बाहर दोस्तों के साथ घूमती फिरती। कहते सुना है लोगों को कि बेटी को पढ़ाओ लिखाओ हुनर सिखाओ। अगर पढ़ लिख कर ना मैं डॉक्टर बनती, ना मेरी माँ मुझको खोती। जो पेल्विस उसकी हड्डी होती है उसको इस तरह से ब्रेक किया गया कि उसकी जो टांगें थी दोनों वो 90 डिग्री पर खुली हुई थी। कि बॉडी में ऑलमोस्ट 150 ग्राम तौलीदी मादा यानी कि सीमन जिसको कहा जाता है वो पाया गया। नॉर्मल शख्स में 15 ग्राम तक जो है सीमन प्रोड्यूस करने की कैपेसिटी होती है। जितने पीछे मुजरिम छुपे हैं उनको महफूज किया जा रहा है। इस केस से अगर पहले की बात की जाए तो 2012 में भी एक फिजियोथेरेपिस्ट का गैंग रेप किया गया, वो भी दिल्ली की एक बस में। और उससे अगर पहले की बात की जाए तो 2002 में एक मुसलमान लड़की जिसका नाम बानो था उसको भी गैंग रेप का ही शिकार बनाया गया। काश मैं एक लड़का होती, झल्ली बनकर बाहर दोस्तों के साथ घूमती फिरती। काश मैं एक लड़का होती। कहते सुना है लोगों को कि बेटी को पढ़ाओ लिखाओ हुनर सिखाओ। अगर पढ़ लिख कर ना मैं डॉक्टर बनती, ना मेरी माँ मुझको खोती। काश मैं एक लड़का होती। काश मैं एक लड़का होती तो आज मैं ज़िंदा होती। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ कायनात शौकत और आप देख रहे हैं GNC ग्लोबल चैनल। नाज़रीन, बात करते हैं आज लेडी डॉक्टर के बारे में जिसका ताल्लुक हमसाया मुल्क भारत के शहर कोलकाता से है। नाज़रीन, डॉक्टर मोमिता जो कि कोलकाता के एक हॉस्पिटल में अपनी प्रैक्टिस कर रही थी, 36 आवर्स की शिफ्ट के बाद 10 मर्दों ने उसको वहशी दरिंदगी के साथ 3 घंटे तक जिनसी ज़्यादती का शिकार बनाया और उसके बाद उसका कत्ल कर दिया गया है। नाज़रीन, इस तरह के वाक़यात तो आए दिन हमें सुनने को मिलते हैं कि किसी औरत को जो है भरे बाज़ार छेड़ा गया, किसी औरत के साथ ज़्यादती की गई, किसी का कत्ल कर दिया गया, किसी के साथ ज़ना किया गया। लेकिन ये जो वाक़या ये तारीख़ हिला देने वाला वाक़या है। जब उस लड़की के पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आती है, जब उसके पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के बारे में बात की जाए तो हम लोगों की यकीनन रूह कांप जाती है बयान करते हुए कि उस बच्ची के साथ या उस लड़की के साथ क्या ही वाक़या पेश आया होगा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसके मुताबिक उस लड़की की जिस्म की कोई ऐसी हड्डी नहीं जो कि साबित रही हो। उसकी गर्दन की हड्डी भी टूटी हुई, उसकी टांगें जो हैं वो 90 डिग्री पर खुली हुई, मतलब उसकी दोनों टांगें तोड़ दी गई है। जो पेल्विस उसकी हड्डी होती है उसको इस तरह से ब्रेक किया गया कि उसकी जो टांगें थी दोनों वो 90 डिग्री पर खुली हुई थी। उसके बाद वो चश्मा पहनती थी तो उसका जो चश्मा था उसको इस तरह से कुचला गया या तोड़ा गया कि दोनों उसकी आँखों में उसके टुकड़े थे, शीशे के टुकड़े थे। उसकी दोनों आँखों से, उसके मुंह से और उसके जो प्राइवेट पार्ट्स थे उनसे मुसलसल खून जारी था। खैर, इतना सब कुछ उस लड़की के साथ डॉक्टर मोमिता के साथ हो जाने के बाद उसकी बॉडी को नेकेड फेंक दिया जाता है और उसके घर पर ये कॉल जाती है कि आपकी बेटी ने खुदकुशी कर ली। खुदकुशी करने का सुन के ही उसके पेरेंट्स परेशान हो जाते हैं कि हमारी बेटी तो जॉब के लिए गई थी, हमारी बेटी तो अपनी ट्रेनिंग के लिए गई थी और ख़ुदकुशी की वजह भी क्या हो सकती है। लेकिन पोस्टमार्टम के बाद ये सारी चीज़ें सामने आई कि किस तरह से उस बच्ची को, उस लड़की को जो है वहशियाना तरीके से दरिंदगी का निशाना बनाया गया। और ये वाक़या 9 अगस्त को पेश आया और 15 अगस्त तक कोई भी विक्टिम या कोई भी सुराग जो है वो सामने नहीं आया। खैर, 15 अगस्त तक डिफरेंट जो हैं अलग अलग तरह की तंजीमें सामने आई जिन्होंने जुलूस के शक्लें अख्तियार की। बहुत सारी जो डॉक्टर्स की तंजीमें थी वो इकट्ठी हुई, उन्होंने रैलीज़ निकाली, लेकिन बहरहाल सामने कोई एक मुजरम भी नहीं आया। 15 अगस्त के बाद नाज़रीन एकदम से एक मुजरम जो है वो सामने आता है और इतना बड़ा वाक़या होने के बाद सिर्फ एक ही सस्पेक्ट को अरेस्ट किया गया है जो है संजय रॉय। संजय रॉय जो है वही सिर्फ सामने आया और उसी को अरेस्ट किया गया। लेकिन उस एक मुजरिम के पीछे बहुत सारे मुजरिमों को छुपाया जा रहा है और इस कत्ल को, इस मर्डर को जो है खुदकुशी का वाक़या बनाकर पेश किया जा रहा था। है जब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट सामने आई तो सारी चीज़ें तो सामने क्लियर हो गई, लेकिन फिर जो वो हॉस्पिटल था, हॉस्पिटल में जब इंक्वायरी शुरू हुई तो पता चला वहाँ पर तो CCTV कैमरास ही नहीं थे और अगर CCTV कैमरास थे भी
تو ظاہر سی بات ہے فوٹیج تو ملنا نہیں تھا. اور اس کے بعد سڈن سے کہا گیا کہ یہاں پر جو ہے اس ہاسپٹل میں ری ویمپنگ کا جو کام ہے وہ سٹارٹ کر دیا گیا ہے. سو یہاں پر جو ہے انکوائری نہیں ہو سکتی. دیکھا یہ جا رہا ہے کہ یہاں پر جو وکٹم ہے یا جو مجرم ہے جو کہ سنجے رائے ہے وہ خود ہی سامنے آیا اور اس نے یہ ایڈمٹ بھی کیا کہ اسی نے ڈاکٹر مومتا کا قتل بھی کیا ہے اور اسی نے اس کا ریپ بھی کیا ہے. لیکن یہاں پر ناظرین جو اصل جو مجرم ہے وہ اس کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں. اصل مجرموں کو اس کے پیچھے چھپایا جا رہا ہے. اس کا پروف یہ ہے کہ اس کی رپورٹ آئی تھی ڈاکٹر مومتا کی جس میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس کی باڈی میں آلموسٹ 150 گرام تولیدی مادہ یعنی کہ سیمن جس کو کہا جاتا ہے وہ پایا گیا. جبکہ ایک نارمل شخص جو ہے یہ ایک نارمل شخص میں 15 گرام تک جو ہے سیمن پروڈیوس کرنے کی کیپیسٹی ہوتی ہے. مطلب یہ کہ صرف ایک مجرم کو سامنے لا کر باقی جتنے پیچھے مجرم چھپے ہیں ان کو محفوظ کیا جا رہا ہے, ان کو سزا سے بچایا جا رہا ہے. ناظرین اس رپورٹ کے بعد یہ تو کلیئر ہو گیا ہے کہ جو زیادتی کرنے والے لوگ تھے ان کی تعداد 10 سے تو زیادہ ہی تھی, 10 یا 15 تھی, کیونکہ اتنا زیادہ سیمن جو کہ اس کی باڈی سے ملا ہے وہ 10 لوگوں سے تو زیادہ ہی ہو سکتا ہے. اور اس کو اتنی بے دردی سے جو ہے تشدد کا شکار بنایا گیا کہ اس کے جو چشمہ تھا وہ بھی ٹوٹ گیا, اس کی جسم کی ساری ہڈیاں ٹوٹ گئی, اس کا پیلوس ٹوٹ گیا, اس کی ٹانگوں کو موڑ دیا گیا اور اتنا تشدد کیا گیا. خیر اتنا سب کچھ ہونے کے بعد ہندوستان میں 15 اگست کی رات کو پروٹیسٹ جو ہے وہ جاری کر دیا گیا اور وہ پروٹیسٹ ابھی تک ڈاکٹرز کا جاری ہے. اس پروٹیسٹ کو ریکلیم دا نائٹ کا نام دیا گیا. باقی دیکھتے ہیں کہ آگے اس کیس میں کیا کیا صورتحال جو ہے وہ سامنے آتی ہیں. اس سے پہلے کے کیسز پہ اگر بات کر لی جائے تو اس سے پہلے بھی ہندوستان میں بہت بار گینگ ریپس کے کیس سامنے آئے. خیر کب تک اس طرح کے کیسز سامنے آتے رہیں گے؟ اس طرح کے کیسز تو ہندوستان میں ایک عام سی بات ہے. اس کیس سے اگر پہلے کی بات کی جائے تو 2012 میں بھی ایک فزیو تھراپسٹ کا گینگ ریپ کیا گیا, وہ بھی دلی کی ایک بس میں. اور اس سے اگر پہلے کی بات کی جائے تو 2002 میں ایک مسلمان لڑکی جس کا نام بانو تھا اس کو بھی گینگ ریپ کا ہی شکار بنایا گیا. ناظرین اس ٹائم پر مجرموں کو جو ہے یہ سزا دی گئی کہ وہ عمر قید کی سزا بھگتیں گے, لیکن پھر ان کی کچھ جو ہے سزا چینج کر دی گئی. 2022 میں مودی نے ان کو رہا کر دیا, لیکن پھر اب مزید اس میں جو ہے چینجز کیے جا رہی ہیں. دوبارہ سے کہا جا رہا ہے کہ اس کیس کو ری اوپن کیا جائے گا. لیکن بات کی جائے اگر اس کیس کی تو ابھی تک کوئی نہ تو سراغ سامنے لگا ہے اور نہ ہی ابھی تک کوئی مجرم سامنے آیا ہے سوائے اس ایک مجرم کے جس نے خود ایڈمٹ کیا. باقی اگر دیکھا جائے تو ہم لوگوں کے لیے ایک انسانیت کے نام پر اگر کہ تو بہت ہی شرمناک ایک واقعہ ہے کہ کس طرح سے ہم اس واقعے کو جسٹیفائی کریں گے, کس طرح سے اس لڑکی کو جو ہے وہ زیادتی کا شکار بنایا گیا اور کس بے دردی سے اس کو مارا گیا. خیر کب تک بھارت میں اس طرح کے واقعات سامنے آتے رہیں گے؟ کب جو ہے بھارت کی ساری قوم یا سارے لوگ یکجہتی کے ساتھ سامنے آئیں گے اور ایک جٹ ہو کے کھڑے ہوں گے؟ کیونکہ میرے خیال سے بھارت یا تھرڈ ورلڈ کنٹری جس کو کہتے ہیں بہت ہی ایک مشکل جگہ ہے خواتین کے رہنے کے لیے. خواتین کے لیے بہت ساری مشکلات جو ہیں وہ کریٹ کر دی جاتی ہیں. اگر تھوڑا سا ہم اپنے طور پہ سوچیں کہ کس طرح سے اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کی گئی ہوگی, اگر تھوڑا سا ہم اپنے طور پر سوچیں, اس کی کیفیت کو سمجھیں تو کس طرح سے 10 سے 15 لوگوں نے مل کر اس کو بے دردی سے مارا, کس طرح سے اس کو جنسی زیادتی کا شکار بنایا. خیر میں آپ سب سے یہی اینڈ پر گزارش کروں گی کہ اس کے لیے اس کی فیملی کے لیے دعا کی جائے. باقی ناظرین دیکھتے ہیں کہ یہ کیس آنے والے ٹائم میں کیا رخ اختیار کرتا ہے, اس میں کیا جو ہے وہ ہم نے مزید آنے والے ٹائم میں دیکھنے کو ملتا ہے. باقی مجھے اور GNC گلوبل کی ٹیم کو دیجیے اجازت, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.